मार्का हक स्क्वायर जो कि पुराना कचहरी चौक रावलपिंडी हुआ करता था, इसको ऑपरेशनल क्यों नहीं किया गया अभी तक? इसका इफ्तिताह हो गया। बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पे बहस छिड़ी हुई है कि इसको इफ्तिताह इसका कर दिया गया है लेकिन इसको ऑपरेशनल नहीं हुआ, ट्रैफिक के लिए ये खुला नहीं है। लोगों का ये कहना है कि आवाम जलील हो रही है, पिछले 6 महीनों से जो है खवारी काट रही है, गर्मी है, सर्दी है, बारिश है, ट्रैफिक है, पेट्रोल बहुत ज्यादा महंगा है, मुख्तलिफ रस्तों से जाना पड़ता है, ये सब कुछ। अच्छा जी, रीमॉडलिंग ऑफ कचहरी चौक रावलपिंडी, आपको ताजा तरीन मनाजिर पाक पाकिस्तान पे हम दिखाने के लिए यहाँ पर हाजिर हैं। सबको पता है कि 10 मई 2026 को इस प्रोजेक्ट का इफ्तिताह हो चुका है और इसका जो नया नाम है मार्का हक स्क्वायर के नाम से इसका नया जो है ना नाम रख दिया गया है। पूरे प्रोजेक्ट का विजिट भी करवाते हैं और साथ साथ कुछ चीजें डिस्कस करते हैं कि अभी तक ये ऑपरेशनल क्यों नहीं हुआ, ट्रैफिक के लिए क्यों नहीं खुला। अभी जब हम रावलपिंडी सदर वाली साइड से मेन कचहरी चौक जिसका नया नाम मार्का हक स्क्वायर रख दिया गया है, उस साइड पे जब हम जाते हैं, पीसी होटल क्रॉस करते हैं, तो ये वो वाली जगह बनती है। ठीक है, ये जिस रोड से भी हम जा रहे हैं बेसिकली वो रोड है, जब लाहौर से पेशावर को ट्रैफिक आएगा तो ये वाला रोड इस्तेमाल करेगा तो आगे सीधा पेशावर वाली साइड पे वो जा सकेगा। यहाँ पर इस साइड पर आप देख सकते हैं लेटेस्ट मनाजिर पाक पाकिस्तान पे दिखा रहे हैं कि यहाँ पर कितना कुछ काम हो चुका है। ये रोड माशाल्लाह से कंप्लीट है, यहाँ पर पौधे वगैरह लगे हुए हैं, रोड लाइट्स यहाँ पर लगी हुई है। ठीक है, और मतलब हर तरह से ये ओके आप देख सकते हैं यहाँ पर वीडियो में ना। और इसके साथ वाला जो रोड है वो भी बिल्कुल 100% रेडी है, जो कि माल रोड सदर वाली साइड से, पेशावर वाली साइड से आगे लाहौर को जो ट्रैफिक जाएगा वो लेफ्ट साइड पे जो रोड है वो है। अच्छा, यहाँ पर ये आपको लेफ्ट साइड पे जो चीज नजर आ रही है, यहाँ पर एक ये अंडरपास भी है। ठीक है, जो कि सीएसडी वाली साइड से एक साइड उसकी वो बनती है, दूसरी साइड इसकी यहाँ पर एक चौक के करीब करके जो है ना, पहले टांगा चौक हुआ करता था सामने और यहाँ पर, और अभी तो वो एक मोन्यूमेंट बन गया जो मार्का हक मोन्यूमेंट के नाम से जो है ना आपने सोशल मीडिया पे काफी देखा होगा कि ये बना हुआ है। सो यहाँ पर जो है ना आकर ये एक अंडरपास कंप्लीट होता है। सो यहाँ पर काफी खुली ज्यादा ये जगह आप देख सकते हैं। ठीक है, और बट यहाँ पे पार्टीशन हो चुकी हुई है। इस साइड पे जो अंडरपास है ना, ये अंडरपास कौन सा है, जो पुराने एयरपोर्ट वाली साइड से और अमार चौक वाली साइड से जो ट्रैफिक आएगा इस अंडरपास को यूज करके आगे पेशावर वाली साइड पे जा सकेगा। लेफ्ट साइड पे जो रोड आपको दिखाया ये आगे मरी रोड वाली साइड पे और सामने अमार चौक वाली साइड पे जा सकते हैं। ये बेसिकली मार्का हक मोन्यूमेंट है जो कि पिछले दिनों में तमीर हुआ है। पाकिस्तान भारत की जो जंग हुई थी उसी मुनासबत से, जो अल्लाह ने पाकिस्तान को फतह दी थी, उस मुनासबत से ये मार्का हक जो है ना ये यहाँ पर मोन्यूमेंट बनाया गया। आपको अंडरपास के अंदर से मनाजिर दिखाते हैं। काफी सारी वीडियोस में आपने देखा होगा कि ये जो प्रोजेक्ट है इसका मेन जो चौक है यहाँ पर तो काफी सारे लोगों ने आकर वीडियोस वगैरह कर ली, लेकिन गहराई में जाकर और डिटेल्स में जाके जो है ना बहुत कम लोगों ने वीडियोस की हैं। ये अंडरपास का नाम आप देख सकते हैं मार्का हक अंडरपास, माशाल्लाह से ये कंप्लीट है। आप देख सकते हैं ये 1 लेन का ये अंडरपास है। अमार चौक पुराने एयरपोर्ट वाली साइड से ट्रैफिक इसमें से घुसेगा और आगे माल रोड पेशावर वाली साइड पे जो है ना सदर से होता हुआ वो जाएगा। ये आप देख सकते हैं इस अंडरपास पे तारकोल डली हुई है, निशानात इसके लगे हुए हैं, साइडें इसकी कंप्लीट है, रोड लाइट्स यहाँ पर लगी हुई है, माशाल्लाह से जबरदस्त ये अंडरपास बना हुआ है। अब ये आपको आगे जाके जो है ना पूरा प्रोजेक्ट भी दिखाते हैं, साथ इस प्रोजेक्ट के हवाले से कुछ डिस्कस हम कर लेते हैं कि गुज़िश्ता कल 10 मई 2026 को मरियम नवाज साहिबा ने यहाँ पर आके इसका इफ्तिताह भी कर दिया और काफी ज्यादा रावलपिंडी इस्लामाबाद की आवाम यहाँ पर आई हुई थी। उन्होंने प्रोजेक्ट विजिट किया, सब कुछ उन्होंने देखा, भला कि वाकई काम हुआ है नहीं हुआ, अपनी निगरानी में जो है ना उन्होंने इसको ओके किया, हाँ वाकई काम हुआ है। कचहरी चौक रावलपिंडी का जो नया नाम मार्का हक स्क्वायर रखा गया, तो ये काम यहाँ पर कंप्लीट है। अच्छा, जो सबसे बड़ा सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला जो सवाल है कि मार्का हक स्क्वायर जो कि पुराना कचहरी चौक रावलपिंडी हुआ करता था, इसको ऑपरेशनल क्यों नहीं किया गया अभी तक? इसका इफ्तिताह हो गया। बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पे बहस छिड़ी हुई है कि इसको इफ्तिताह इसका कर दिया गया है लेकिन इसको ऑपरेशनल नहीं हुआ, ट्रैफिक के लिए ये खुला नहीं है। लोगों का ये कहना है कि आवाम जलील हो रही है, पिछले 6 महीनों से जो है खवारी काट रही है, गर्मी है, सर्दी है, बारिश है, ट्रैफिक है, पेट्रोल बहुत ज्यादा महंगा है, मुख्तलिफ रस्तों से जाना पड़ता है, ये सब कुछ। सो ये काफी सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि दुनिया का ये वाहिद प्रोजेक्ट है जो कि इफ्तिताह होने के बाद भी ऑपरेशनल नहीं हुआ। सो उन लोगों के साथ जो है ना थोड़ी सी गपशप करते हैं। सर, जो ये लोग कहते हैं ना कि ये अभी तक ऑपरेशनल क्यों नहीं हुआ, दुनिया का ऐसा वाहिद प्रोजेक्ट है। आप एक दफा गूगल कर लें, एक दफा चैट जीपीटी पे जाकर वहां पर आप चेक कर लें कि दुनिया में जो बड़े बड़े मंसूबे होते हैं, कई ऐसे दुनिया के ममालिक हैं जहां पे ऐसे बड़े मंसूबे इफ्तिताह होने के बाद भी ऑपरेशनल नहीं हुए। ये कोई दुनिया का वाहिद कोई ऐसा अनोखा अजूबा या मंसूबा नहीं है जो कि इफ्तिताह होने के बाद जो है ना ऑपरेशनल नहीं हुआ। तो ऐसे कई ज्यादा मंसूबे पहले भी माजी में गुजर चुके हैं और ये चीजें चलती रहती हैं। इसकी कुछ वजूहात होती हैं। मिसाल के तौर पे अभी जैसे ये हम कहते हैं 100% रेडी है, 100% रोडें रेडी हैं, पुल आपके सामने रेडी है, फ्लाईओवर्स रेडी है, अंडरपासेस रेडी है, लेकिन कुछ जो टचिंग है, टचिंग आप समझ रहे हैं, मतलब थोड़ा बहुत घास लगाना, साइडों पे ब्लॉक्स लगाना,
ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا کوئی ہلکی پھلکی سی جو ہے نا جہاں پر جیسے فور ایگزامپل یہ آپ کو جو پیدل کراسنگ والا جو سب سے بڑا برج نظر آ رہا ہے, اس کے اوپر کافی سارے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس کے اوپر چھت جو ہے نا کوئی فائبر کا کچھ اس طرح کا یہاں پر اوپر چھت ڈال دیا جائے کہ بارش سے لوگوں کو بچایا جا سکے, دھوپ سے لوگوں کو بچایا جا سکے. جیسے یہ ایک چھوٹا سا کام ہے, اس طرح کا چھوٹے موٹے اور بھی جو کام ہے تو انشاءاللہ اس کا تھوڑا سا ویٹ کیا جا رہا ہے, اور جیسے ہی وہ کام مکمل ہوں گے تو یہ آپریشنل ہو جائے گا. جہاں پر عوام نے 6 مہینے انتظار کیا, وہاں پر اگر کچھ گھنٹے یا کچھ دن اور انتظار کر لیں, مجھے بتائیں کون سی قیامت آ جائے گی. کافی زیادہ لوگ جو ہے نا سوشل میڈیا پہ خاص طور پہ آپ ناراض نہ ہوئیے گا, لیکن جو ادر پارٹیز کے لوگ ہیں وہ جو تنقید کرتے ہیں لوگ, وہ انہوں نے زیادہ رولا رپا کیا ہوا کہ آپریشنل نہیں ہو رہا, آپریشنل نہیں ہو رہا, ہم ذلیل ہو گئے, خوار ہو گئے, ایسے ایسے ایسے. سو جہاں پر آپ نے 6 مہینے کا انتظار کر لیا تو کچھ دن اور انتظار کر لیں تو کچھ بھی نہیں ہوگا. میں یہاں پر ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں, میں بھی ایز اے عوام ہوں, آپ لوگوں کی طرح میں بھی اس چوک کے بجائے ڈیفرنٹ روڈ استعمال کرتا ہوں. پیٹرول زیادہ لگتا ہے, گرمی میں بھی جاتا ہوں, بارش میں بھی جاتا ہوں, اور دھوپ میں بھی جاتا ہوں, سب کچھ میرے ساتھ بھی ہے, اور کئی ایسے لوگ ہیں. سو تھوڑا سا حوصلہ رکھے, پاکستانی قوم بڑی جذباتی قوم ہے, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ یہ جلد اوپن ہو جائے گا, کچھ دنوں میں یہ اوپن ہو جائے گا, ٹھیک ہے. افتتاح اگر ہو گیا تو آپ کو تسلی رکھنی چاہیے کہ اتنا بڑا پروجیکٹ جو کہ جو ہے نا ایک انٹرنیشنل لیول کا پروجیکٹ ہے, یہ کوئی چھوٹا موٹا پروجیکٹ کسی گلی محلے کا پروجیکٹ نہیں ہے. یہ چیزیں ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اچھا, جب یہ پروجیکٹ چل رہا تھا یہاں پر کیا ہوا میں آپ کو بتاتا ہوں. کافی سارے لوگوں نے کہا کہ 2026 میں مکمل نہیں ہو سکتا, تو یہ مکمل ہو چکا ہے, آپ آ کے دیکھ لیں. آپریشنل ابھی نہیں ہوا, کچھ دن میں ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اچھا, کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ یہ جو ہے نا رات میں کام نہیں کرتے, تو ویڈیوز کے ہم نے ثبوت دیے کہ رات میں بھی یہاں پر کام ہو رہا ہے. کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ یہ بڑی تیزی کے ساتھ کام کر رہے ہیں, جو ہے نا ناقص مٹیریل استعمال کر رہے ہیں, کام جو ہے نا یہ بڑا کیا کہتے ہیں اچھا کام نہیں ہو رہا, بڑی جلدی جو ہے نا یہ پروجیکٹ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوگا. اللہ نہ کرے ایسا ہو, تو ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہے. یہاں پر ہم نے آپ کو اس کا مٹیریل دکھایا ہے, یہاں پر ان کا FW انہوں نے جہاں جہاں کام کیے وہ لوہا کام کیے, ٹھیک ہے. آپ لوگوں کے FW والوں سے ہزار اختلاف ہوں, لیکن جو ہے نا کوالٹی میں وہ لوگ کمپرومائز نہیں کرتے. کچھ دن پروجیکٹ یہ لیٹ ہوا, 30 اپریل 2026 کی جو ڈیٹ دی گئی تھی, ٹھیک ہے, تو کچھ دن یہ پروجیکٹ لیٹ ہوا تو لوگوں نے ہنگامہ یہاں پہ برپا کر دیا کہ 30 اپریل کے بعد ابھی مئی شروع ہو گیا, مئی کی 2 تاریخ ہے, 3 تاریخ ہے, 8 تاریخ ہے, 10 تاریخ ہوگی, ابھی تک پروجیکٹ اوپن نہیں ہوا, ٹھیک ہے. سو کچھ دن لیٹ ہوا تو عوام نے اتنا رولا رپا کر دیا. 30 اپریل 2026 کو جب عوام کو یہ بتایا گیا کہ ابھی پروجیکٹ اوپن نہیں ہو رہا, مارچ اپریل میں بہت زیادہ بارشیں ہوئی ہیں راولپنڈی اسلام آباد میں, جس کی وجہ سے کام متاثر ہوا, تو کچھ دن جو ہے نا یہ لیٹ ہوگا. عوام نے کہا یہ بہانے بنانا شروع ہو گئے ہیں, کام کرتے نہیں ہے, رات کو کام ہوتا نہیں ہے, کام بڑا سلو ہو رہا ہے, یہ ہے وہ ہے. تو اس طرح کے جو ہے نا سوشل میڈیا پہ بحث شروع ہوگی. اچھا, ایک صاحب کی میں ویڈیو دیکھ رہا تھا, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بارش میں جو ہے نا انہوں نے کام کر رہے ہیں تو کام بڑا خراب کر رہے ہیں. ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ جلدی کام نہیں کر رہے, دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ بارش میں کام ہونے سے کام خراب ہوتا ہے. ایسے ایسے عوام کا کچھ سمجھ نہیں لگتی. اللہ ہدایت دے ہم سب کو. تو اتنا بڑا منصوبہ انٹرنیشنل لیول کا یہاں تک پہنچ گیا, تو آپ بالکل بھی گھبرائے مت, کچھ دن میں انشاءاللہ یہ اوپن ہو جائے گا. ڈے 1 سے لے کے اور افتتاح کے دن تک ہم نے اپڈیٹ دینے کی کوشش کی ہے پاکستان پہ. صرف اس کا مقصد یہ تھا کہ عوام کو پتہ چلے پروجیکٹ میں کتنا کام ہو گیا, کتنا کام رہ گیا, دن میں ہو رہا ہے, رات میں ہو رہا ہے, کیا چیزیں چل رہی ہے, کیا نہیں. تو ابھی کافی سارے لوگوں نے یہ میسیجز بھی ہمیں ان باکس میں بھی کیے اور کمنٹس وغیرہ میں بھی کیے کہ پروجیکٹ مکمل ہو چکا ہے, آپ کا کنٹینٹ ختم ہو گیا. سو ایسی کوئی بات نہیں ہے. انشاءاللہ پاکستان جو یہ چینل ہے, جو پیج ہے, انشاءاللہ یہ آگے بھی چلتا رہے گا. پروجیکٹ ایک نہیں, پروجیکٹس اور بھی ہوتے رہیں گے, اور اس کے علاوہ بھی جو ہے نا بے شمار کنٹینٹ ہے. تو آپ گھبرائے مت, انشاءاللہ آپ کو نیا کنٹینٹ ملتا رہا کرے گا.